यार कल आज अब ये ध्यान रखा करो माइक कहाँ पे मेरे चैनल पे जाने ऑडियो ठीक होनी चाहिए या अल्लाह ये कोई पाकिस्तान एक्सपीरियंस नहीं है कि कहीं भी कर दिया कुछ भी हो जाए ये बेटा इधर जा रहा है देख रहे हैं माहौजारियां के बाद अब आहौजारियां और शाहौजारियां नमक हरामी जब मेरे पास आए तो ये पोर्नो वाइज बनाते थे मैंने इनको बोला लॉन्ग फॉर्म बोला ओए ऑनलाइन भाई बात ही अलग है मैंने अली लॉन्ग फॉर्म ओ भाई मसला ही कुछ और है लॉन्ग फॉर्म नहीं चलता अब जब पैसे आने शुरू हुए अस्सलाम वालेकुम माहौजारिया की 30 मिनट की एपिसोड ऐसे नहीं सलाइकुम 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 आज की हमारी एपिसोड 30 मिनट होगी और मेरे ओहो 2-5 मिनट ऑनलाइन गेम ही इतना है बेटा ये अभी तुम देखना अभी अब पाकिस्तान एक्सपीरियंस की ले रहे हैं मैं भोला था नादान था बेटा भी डेढ़ घंटे की मूवियां बनाएगा देखना कॉन्सर्ट किया करेगा ऑनलाइन अली वैसे ऑनलाइन कॉन्सर्ट जूम पे करते हुए उसपे करने चाहिए थे यार कोविड में मैं जरा पहले एक टेबल लेके और दो माइक लेके पॉडकास्ट तो शुरू कर कॉन्सर्ट भी होंगे क्या नाम होंगे पॉडकास्ट अभी नाम नहीं रखा लेकिन सबके रोजगारों पे लात मारूंगा मैं एक एक दफा ऐसे, ऐसे और तुम क्या क्या करती हो मेरे नाम पे नाम रख लो लाहौर में कोई पॉडकास्ट नहीं है पैसे दे दिया करना लाहौर में कोई पॉडकास्ट नहीं है अली मैं शुरू करने लगी हूँ बेटा अपने फोन पे ही तेरे शुरू करने से पहले खवातीनों हजरात अगर आप पॉडकास्ट देखना चाहते हैं मेरी तो देखें जल्दी आएगी नो फिल्टर पॉडकास्ट नहीं यार करते हैं लोग लाहौर कौन करते हर बंदा तो आजकल पॉड आई थिंक एवरीबॉडी हैज अ पॉडकास्ट हर बंदा जो लेट्स से आउट ऑफ द टॉप 20 पॉडकास्ट आई डोंट थिंक कोई लाहौर में हां मेरा भी नहीं ख्याल आई हैव नो आईडिया मुझे वैसे इतना इंटरेस्ट मतलब मोरू जो है वो पता नहीं उसको कराची गिनोगे आप या लाहौर गिनोगे नहीं मोरू तो कराची है उसका स्टूडियो कराची में वो तो अभी इंजीनियर के लिए गया था झेलम वेल डन मोरू मोरू बाय द वे रिसेंटली फिनोमिनल पॉडकास्ट शहबाज तासीर वाला भी बहुत मजे का था इंजीनियर वाला भी अच्छा था सो मोरू ने गेम काफी अप कर दिया लेकिन अब अच्छा मैंने ये करना है तुम क्या क्या करती हो टिकटॉक मैं बच्चे पैदा किए तो कर सकते हो अली सोच रहे ये कंटेंट अगर शूट कर इसकी अगर वीडियो मिल जाए नहीं तो मैं सिजेरियन हो गया अस्सलाम वालेकुम अगर मैं कुछ सर्जरीज करवा लूं फिर भी बच्चे नहीं पैदा कर सकते बेटा तुम आई मीन वो कर सकता है अगर हम कहा जाए कि इज इट पॉसिबल तो यस विल ही बी एबल टू डू इट आई डोंट थिंक सो नो विल बट सम मैन विल बी एबल टू डू इट सम मैन हैव बीन एबल टू डू इट ठीक है तो मेरे में तुम्हें क्या कमी नजर आई मेरा नहीं ख्याल कि तुम्हें किसी बच्चे का बाप या माँ बनना चाहिए यू आर नॉट अ गुड रोल मॉडल अली प्लीज नो मेरी तो चलो और मुझे एक्चुअली लगता है अली सबसे अच्छा बाप बना हाँ ये तो है ये तो मजाक की बात है लेकिन अली इज अ वेरी बट व्हाई समझदार एंड जेंटल गाय बिकॉज आई थिंक आजकल के जो पेरेंट्स मुझे पैसे मिलने हैं बेटा तुम समझ नहीं रहे देखिए हर पेरेंट किसी ना किसी तरह बच्चे को फक करेगा किसी ना किसी तरह उसको मेंटली तबाह करना ही करना है हमारे पेरेंट्स ने अलग तरीके आजकल जो पेरेंट्स हैं ना वो थोड़ी इतनी किताबें पढ़ के पागल हो गए तो वो हर चीज़ यूँ माइक्रो मैनेज करते हैं अली होगा हाँ ठीक है बड़ा हो जाएगा बच्चा खुद ही बड़ा हो जाएगा अली ने 2 महीने के बच्चे के मुँह पिज्जा तो उनके कहना है मुझे इसको पसंद नहीं आ रहा यार कोई दूसरा फ्लेवर है अली बच्चा देखो वो स्विच में हाथ एक दफा डालकर सीख जाएगा देखो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अली की एक बीवी भी है तो अभी हमें उम्मीद है कि वो बच्चा इंशाल्लाह अगर कोई हुआ तो वो ठीक रहेगा अली की शक्ल कैसे उतरी है ये देखो बच्चे के नाम पे के ओ शिट रिस्पांसिबिलिटी नो अली आफताब के चैनल पे इस वक्त 315 वीडियोस हैं एक दफा इसने नहीं बताया इसकी शादी हुई है मेरी बात सुनो कि शहजाद ने तुम्हारे चैनल का इतना हिसाब रखा है कि उसको पता कि 315 ये तवीत है करांदा तेरे चैनल पे तभी बेटा ज्यादा व्यूज चाहिए तो इसके साथ ताल्लुकात खत्म करो ये काला जादू करवा रहा है ये फर्क होता है 100K सब्सक्राइबर्स और फैंस में बताएं क्या हुआ अली के साथ मूवमेंट पे ओ हाँ नहीं यार फैंस मुझे भी चीजें ऑफर करते हैं मैं लेती नहीं हूँ अली ले लेता है अली ले लेता
دیکھیں کسی کا دل نہیں توڑنا چاہیے. ایک بندہ آپ کو خوشی سے کچھ دے دے تو لے لیں. تو اگر آپ کو علی موو انڈ ایک ہوٹل اور موو انڈ ایک ہوٹل میں ملے تو آپ نے اس کو آواری نہیں چھوڑنا. بس تھوڑے بندے کے مطلب ہاں صحیح تم ٹھیک کہہ رہے ہو, تم اپنے حساب سے ٹھیک کہہ رہے ہو, میں نہیں لیتی. آپ نے اس کو فلیٹیز کر دینا ہے وہیں پر اور پی این سی کر دیں پھر آپ. اچھا بس کر دیتے ہیں ہم اس کو, جوک تھوڑا کھینچ گیا تھا, کاٹ دینا شہزادی ہے. پتہ نہیں پھر بعد میں کیسے کیسے الزام لگتے ہیں. صرف ہم ہی نہیں ہیں جو کاٹ دیتے ہیں, ایڈٹ تو کافی لوگ کرتے ہیں. بھئی ایڈیٹر پہ ہی سب کچھ ڈیپینڈ کرتا ہے. ایڈیٹر لائٹ از ایوری تھنگ, لائٹنگ از ایوری تھنگ. خان صاحب کی ایک بات سے جس سے میں 100% اتفاق کرتی ہوں وہ یہ ہے کہ لائٹنگ از ایوری تھنگ. یہ جو آپ نے ٹھہراؤ دیکھا نا, میں اتفاق کرتی ہوں پھر ایک سانس آیا اتفاق کرتی ہوں, وہ میں اکتفا کہنے لگی تھی. میں آئی واز سرچنگ فار دا رائٹ ورڈ ایکچولی, وچ یو نیور ڈو, وچ شوز بٹ آئی ڈو. یہ دیکھا جب انگریزی میں انسلٹ کیا تو کتنی پھیکی کتنی ٹھنڈی دی ہے, یہی پنجابی میں ذلیل کرتی تھی علی کو, میرے پاجامے پھاڑ دیتی. علی کو ہنسی آئی تھی, علی کی ترس والی ہنسی تھی کہ میرے چینل پہ جا رہا ہے, آڈینس کیا بولے گی کہ علی اسمائل بھی نہیں کیا, ورنہ تو وال کھلنے پہ. کیا ہے وہ ٹک ٹاک یار, لیٹس جسٹ ناٹ, آگے چلو. What does she say? مجھے کیا پتا, میں ایسے کرنے چیزیں نہیں دیکھتی. بنایا ہوا ہے کہ میرے وال وال کھلتے پہ سونی لگتی پئی. ابے یار فیمس ٹک ٹاک ہے, پلیز نیچے پوسٹ کریں کوئی نہ کوئی. What? جمہوریت کے بارے میں علی آپ کا کیا خیال ہے, اس وقت کیا ہو رہا ہے, تجزیہ دیجیے. میرے خیال میں جمہوریت کو اب ہماری مزید قربانیوں کی ضرورت نہیں ہے, اب وہ خود قربان ہو چکی ہے. اس نے کہا ہے مینو معاف کر دے, مینو اور نہ قربانیاں دے, میری میری جان چھڑ دے, تہاڈی مہربانی اس ملک سے آ کے میری لا پاک کرتی تسی پڑھ کے. یہ ویسے اچھا ہے. اگے شہباز شریف کی, ہم نے جمہوریت کے لیے قربانی دی, آگے مانگی کس نے جمہوریت, آگے سے کہہ رہی ہے بھائی معافی دے دے جان چھوڑ, ہم نے مانگی تو دینے کو تیار ہو گیا. آپ ممبئی نہیں جا رہے, بس اس وقت آپ دعا کریں سب. اس وقت پھر ہم دعا کریں, پچھلے 70 سالوں سے بیٹا دعا ہی کر رہے ہیں. نہیں لیکن آپ نے بیچ میں اکثر آپ کو مرور اٹھتا تھا کہ اپنے پیروں پہ کھڑے ہونے کا, وہ نہیں کرنا. اور نہیں یہ تو بکواس بات ہے, دعا کریں کہ باہر سے پیسے آ جائیں. آمین. یہ کھڑے کھڑے ہونے کے ہم خلاف. دیکھو علی میری بات سنو, جب کسی کے باہر سے پیسے آ رہے ہیں, پتہ ہے ہاں, جب کسی کے باہر سے پیسے آ رہے ہوں اس کا کبھی آج تک دل کیا کہ وہ اپنے پیروں پہ کھڑا ہو؟ تمہارے باہر سے پیسے آ رہے ہوں, تمہارا دل کرے تم اپنے پیروں پہ کھڑے ہو؟ میں سوری ایکسائٹڈ بھائی, جب باہر سے پیسے آ رہے ہیں تو آپ پیروں پہ کھڑے کیا بے وقوفی, کفران نعمت. ہاں باہر کا پیسہ آ رہا ہے, ہم بہت خوش ہیں, کیا کہنے. تو پھر ہمیں محنت کرنے کی کیا ضرورت ہے, اتنا ہم نے پلگ کر دیا. میرا بھی پیٹریون ہے بھائی, patreon.com/thepakistanexperience. میں بھی بنا لوں. ہاں ہاں بہت دل چاہ رہا ہے تم لوگوں کو دیکھ, یار تم لوگوں کے پاس اتنے پیسے آ گئے, مجھے بہت غریب فیلز ہو رہی ہیں. میں کراچی میں رہتا ہوں, یہ جو باتیں تم کر رہی ہو نا, تو اگلے دن میرے نیچے دو موبائل چور کھڑے ہی ہو جائیں گے. صرف موبائل چوری نہیں, گھر تک آئیں گے بیٹا, یہ کیمرے ویمرے یہ سب کچھ. میں بحریہ ٹاؤن کراچی میں رہتا ہوں, اتنا دور آنا مشکل ہوگا کسی کے لیے. گیٹڈ کمیونٹی ہے میری, علی مینشن کے اندر میرا اسٹوڈیو کھلا ہوا ہے. اور مجھے بھی نوکری نہیں ملنی, کیونکہ جہاں میں سی وی بھیجوں گا کہیں گے آپ کو کیا ضرورت ہے, آپ کے تو وہ لوشے لگے ہوئے ہیں. ویسے یہ ایک زندگی کا مسئلہ تو سالو ہو گیا ہوگا کہ جو ہاتھ اور زبان بند ہوتی تھی نوکری کی وجہ سے, وہ تو کھل گئی. ہاں لیکن مسئلہ پھر وہ یہ کہ یہ ابھی فی الحال تو بہت اچھا جا رہا ہے, مطلب بہت اچھے سے جا رہے سے مطلب یہ ہے کہ میرا کچن چل رہا ہے, لیکن ایسے ہی چلتا رہے گا, خراب نہیں ہو سکتا. مطلب میرے اگر واٹ ایف آئی میک سکس بیڈ ویڈیوز, مطلب بائی بیڈ جو ان پیٹرنز کو نہیں پسند آ رہی تو وہ چل جائیں گے. نہیں یار ایسا نہیں ہوتا علی, ڈونٹ تھنک لائک دس, وین تھنک اباؤٹ واٹ یو ہیو ڈن اینڈ واٹ یو ہیو اچیوڈ, یو ہیو میڈ 60 بیڈ ویڈیوز اینڈ نتھنگ ہیز ہیپنڈ. بھائی لوگ 6 اور سے کیا فرق پڑ جائے گا. جیسے علی رستے میں مجھے سمجھا رہا تھا, مجھے کہتا ہے لوگ پیار کرتے ہیں, جو اس کی آنکھوں میں جنون تھا نا, کرتے ہیں بھائی لوگ واقعی, پیپل جینوئنلی لائک دس گائے. میں اس کو یہ کہہ رہی تھی کہ تم علی واحد ایسے انسان ہو کہ میں اتنے لوگوں کو جانتی ہوں جو تمہیں جانتے ہیں. I have never heard anyone say a single bad thing about him. جو بندہ ملتا ہے وہ تعریف کرتا ہے, مطلب کیا ہے
उधार टाइम पे वापस करता हूं। हाँ, नहीं, लोग बहुत पसंद करते हैं अली को। प्रिटी प्रिविलेज कहते हैं इसको। नहीं, इतना प्रिटी नहीं है वैसे, जिन्होंने करीब करीब से देखा हुआ है वो भी पसंद करते हैं। फिर भी वाह भाई, दिल का अच्छा हो ना। मसला बताऊं, धमकी ने आवाम नहीं है, हम है, हमने इसको इजी ले लिया। हाँ, हमने कहा यार हमारा दोस्त है तो कितना को आगे जाएगा, हमें क्या पता था हमारे दोस्त भी बड़े आदमी, हमारे दोस्त भी बन सकते हैं। हम इसको समझ रहे थे घर की मुर्गी दाल बराबर। वो जब काली दाल मली गई तो पता चला कहाँ कहाँ जा चुकी है ये वो वाली दाल निकली जो पीआईए ने अभी बंदों को खिलाई है। दाल चावल, भाई मैं तो हैरान हूँ लोग दाल चावल, लोग दाल चावल पे इतने क्यों ऑफेंड हुए भाई। अपने घरों तुम लोग इकोनॉमी के टिकट लेके जहाज में जा रहे हो, दाल चावल तुम लोग को दे, तुम लोगों को मौत आ गई। भाई घरों में तुम लोग कौन से रोज़ तीतर और बटेर फ्राई करके खाते हो, खुदा का नाम है, क्या एंटाइटलमेंट है भाई। लो ना, तुम लोग भी फर्स्ट क्लास की टिकट लो, बिजनेस क्लास की लो, वहाँ जाके कुकड़ बटेर खाओ। 35,000 की टिकट है रिटर्न लाहौर इस्लामाबाद, 35-40। लेकिन पाकिस्तान आदमी सोचता है कि मैं ये लंच खा के पूरा करूँगा। और यार सिर्फ दाल चावल उन्होंने कभी भी नहीं दिया होगा, साथ कुछ दो तीन बोटियां कुकड़ की होंगी। और दाल चावल में क्या मसला है, दाल कौन सी सस्ती आती है। वैसे तो जाहिर है कि दाल चावल में कोई मसला नहीं, मसला नहीं, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि उन्होंने साथ कुछ और भी दिया हो। मतलब ये तो अभी पीआईए में तो खाना शुरू ही थोड़े अरसे पहले हुआ है, वरना बीच में तो सिर्फ वो सैंडविच आता था। चलो यार कुछ ना भी दिया, हाँ, which is fine, मतलब मैंने कंप्लेन नहीं की। घर में दाल बनती है तो लोग ऐसे ओए होए बाहर जाके कहेंगे घर की दाल चावल की याद आ रही है, दाल नहीं मिली, चावल नहीं मिले, पीआईए ने दे दिया तो मुंह बन गया। सर खाने का ऑब्सेशन पाकिस्तान में इतना है, अभी जब कोविड आया था तो फुल प्रोटोकॉल होता था कि मास्क के बगैर नहीं जाएंगे, सीट जो है छोड़ के होगा। फिर जब खाना सर्व होता था सबके मास्क उतरते थे, सब खाने खाते थे, और खाना खाने के बाद अगर आपने वापस मास्क नहीं पहना तो फिर होस्टेस आती थी मास्क नहीं पहना हुआ, जबकि आधा घंटा सबने मास्क उतार के कढ़ाइयां खाई हैं। क्या हमें खाने की ऑब्सेशन है, बंदा मर गया खाना, बंदा पैदा हो गया खाना, बच्चे की लुल्ली कट गई खाना। मुझे ये बताओ हमारे यहाँ कोई एंटरटेनमेंट है खाने के अलावा। तो मैं आज अगर जाना हो बाहर कहीं, क्या करने जाना है, खाना खाने या शॉपिंग करने। खाना खाने या शॉपिंग करने के अलावा यहाँ और क्या है करने के लिए। देखो यार कितने लोग यार मूवी स्टैंड अप कॉमेडी शो पे आ जाओ मेरे, ये हमारे हमारे शहरों में तो नहीं होते स्टैंड अप कॉमेडी शोज। और मूवी भी कभी क्या, कब अब आगे कोई चार फिल्में लगी हैं, वो भी बंदा कहता है कि यार ये देखने के लिए मैंने जाना है, अच्छा मैं कुछ खा ही लूं। अंग्रेजी लगी होती है ना, इतने पैसे जाया करने, उस चंगा में जाके कढ़ाई खा लूं। स्टेज शो देखो, कहां देखे स्टेज शो, कौन सी दुनिया में रहते, कौन से स्टेज शो। अलहमरा में रोज रात 3 होते हैं भाई, अलहमरा में होते हैं, अलहमरा के अलावा अलहमरा के पीछे होते हैं, माल पे होते हैं। हाँ वो पीछे वाले काफी महंगे होते हैं, लेकिन वो होते हैं। पता नहीं यार मैं गुजरात से गाड़ी लेके बच्चे उस तरह वाले होते हैं। नहीं नहीं, नहीं, नहीं अलहमरा वाले तो सस्ते हैं, जो थिएटर्स वाले हैं ना वो तमसील वगैरह, वो किसी वजह से महंगे हैं या वो ठीक है महंगे, जाहिर है आर्टिस्ट को पैसे देने हैं, सबको देने हैं। अच्छा मुझे लगा आप कुछ और आगे माल से थोड़ा आगे जा रहे हैं, बट माल पे बहुत थिएटर है। आई डोंट नो, मुझे तो अब पता चला कि है। और फिर मैं रहती लाहौर में नहीं हूँ, लाहौर इज नॉट जस्ट, लाहौर इज नॉट पाकिस्तान, और जस्ट कराची इज नॉट पाकिस्तान, पाकिस्तान बहुत बड़ा है। तो आप खोलें ना गुजरात में एक एंटरटेनमेंट वेन्यू, पैसे तेरे पे होंगे बड़ी माँ मेरी माँ के पास जो पता था उसने अस्पताल बना लिया है बेटा, उससे ज्यादा एंटरटेनमेंट चल रहा है। इसलिए हम घर में ये बस इस किस्म की वाहियात बातें करके खुश हो जाते हैं। आप स्टोरियां बताएं, हॉरर स्टोरियां बताएं, हॉरर दुखी दुख भरी नहीं, कि गवर्नमेंट अस्पताल में इस तरह की चीजें आती हैं कि सर गलती हो गई, मैं तो फिसला था, डिओड्रेंट फंस गया। नहीं मैंने नहीं देखी, लेकिन अच्छा, लोगों ने सुनी है। बताएं कोई फनी वाली। यार मतलब एक्सरे आते थे लोगों के पेल्विस के एक्सरे, सो देयर यूज्ड टू बी लाइक ऑल सॉर्ट्स ऑफ थिंग्स लॉज्ड अप देयर, मेन, या मेन, व्हाई वुड अ मतलब, हां बट व्हाई Why not? मेरे ज़हन में कोई और बात आ रही थी, I was thinking about the something else. Just let's just. तो ये वाकई होता है कि जो लोग बोलते हैं मैं फिसल गया और ये। चलो तुम ज़िंदगी में कितनी दफ़ा फिसले हो? नहीं मेरे साथ नहीं हुआ, इसलिए मैं पूछ रहा हूँ। नहीं फिसले होगे ना कभी ना कभी, हम सब फिसले हैं। हमारा तो कभी ऐसे नहीं हुआ कि हम फिसले हो और कमरे में ड्रेसिंग टेबल के ऊपर पड़ा हुआ डिओड्रेंट एकदम से वहां से उड़ के आया हो और फटाफट लॉज हो गया हो। मतलब बच्चों के फीडर तक निकाले हैं हम लोगों ने मेरे कमरे से। अब बच्चे का फीडर किधर से उधर आ गया। ओ नो, ओ लॉर्ड, या सो आई मीन बच्चा जब बड़ा हो गया था या ड्यूरिंग यार बच्चे के अंदर से नहीं,
नहीं बट पॉइंट इज के एक तो बच्चा बड़ा हो गया फीडर फेंकना है तो चलो ठीक है. इतनी डिटेल कोई नहीं पूछता कि कोई बच्चा छोटा बड़ा. भाई छोटे बच्चों की फीडर ये अगर है कि रात को अब्बू इस्तेमाल कर रहे हैं और सुबह धो के बच्चे को खाना खिलाना है ये ज्यादती ज्यादा है. So yeah, it happens, but I mean, I never judge people based on these things. No, this you should judge people on. मैं हिस्सा नहीं ले सकता, मैं करते हैं. वो उससे मुझसे पूछा, मैंने बता दिया. मैं तो डॉक्टर हूँ भाई, मेरा तो प्रोफेशन है. अगर कोई आ जाएगा पेशेंट तो मैं क्या कहूँगी कि नहीं भाई मैंने नहीं ट्रीट करना क्योंकि मैं जज कर रही हूँ. नहीं नहीं नहीं, ये तो बहुत गलत है. अली से प्यार करते हैं लोग, उसको पता है कब रुक जाना है. अली की सबसे जो है ना वो अच्छी और बुरी दोनों बात वो एक ही बात है. वो ये है कि ना इसने यहाँ जाना है ना इसने यहाँ जाना है, इसने यहीं रहना है. अगर कोई इसे कहेगा ना अली किसी को माँ बहनों की गालियाँ निकालना गलत बात है, कहेगा देखो यार बात असल में ये है कि अगर मैं तुम लोगों को अगर मैं इस पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊँ ना जो तुम जिस तरह से तुम आ रहे हो, तो देखो बात है तो सुनने में गलत, लेकिन देखो सही भी नहीं है लेकिन गलत भी नहीं कह सकते. अली के ऐसे तज्जिए होते हैं, ना ठंडा ना गर्म, सब लोग खुश हैं अली से. PTI PPP PMLN ओ भाई बात एस्टेब्लिशमेंट, हर बंदा अली से खुश है और हम भी खुश हैं ये सबके बावजूद. जो लोग कहते हैं गाली, वो बात गाली की है ही नहीं. हाँ. मसला फिर वही आ जाता है कि गाली रोकने वाले बहुत हैं. हाँ. वो जो दे रहा है वो दे रहा है. मतलब what the hell are you trying to say? वो मसला वो है ही नहीं जो दे रहा है, मसला वो है जो रोक रहा है. एक चीज चल रही है भाई चलने दो, देखो मड़ोड़ उसको पड़ रही है जो रोकने वाला है. तो ये बातें बेकार है. हाँ. ये होता है अली का तजिया. अली का तजिया ना ना सर्दी ना गर्मी, दरमियान का मौसम जो सबको पसंद है. हाँ. कोई PTI 26 का एसी है ये. हाँ. कोई PMLN का हो, कोई PPP का हो, आप इन लोगों को इस नजर से ना देखें. नहीं देखें, नहीं देखें. हाँ. आप देखें कि ये पेट्रन हो सकता है. या अल्लाह, ये अपने अम्मी अब्बू को भी इसी नजर से देखता है. यार ये पेट्रन हो सकते हैं, अम्मी हो जाएंगी अब्बू का मुश्किल है. अली का फलसफा जो है ना वो है, बचपन में एक क्लिप बड़ी वायरल हुई थी एक मजार की, उनमें बाबा जी कहते हैं कि पावे तुसी वहाबी हो पावे तुसी शिया हो पावे तुसी धमाल ते पाणा है. और फिर सब धमाल. ये मुल्क अली का ड्रीम मुल्क ये अली भी कहता है कि पावे तू कोई भी हो पैटर्न ना बने. ओदी डगा डग लाल शहबाज कलंदर पैटर्न बन जा. ये मेरी फेवरेट, ये मेरा विजन है पाकिस्तान का. ये पावे तुसी कोई भी हो दमाल पाओ. असल में पाकिस्तान का विजन है भी ये. देखें कोई बंदा ना देखा ये तो देखें मसला ये नहीं है. अब देखना बात फिर वहीं आ जाती है. अब देखना कैसा नीम गरम लूक वार्म पुराने दलिये की तरह का एक तज़िया आने लगा. बोल बोल पुराने दलिये की तरह तो दो घंटे दलिया बन के पड़ा रहे ना वो है इसका तज़िया. बोल बोल जी जी वो नरम हो जाता है बड़ा इजी. ये वही ना पहले टेबल पर एवरीवन बड़ा खाए छोटा खाए दलिया तो सबकी खुराक है. ये सब गोल चल. देखिए किसी कोई कोई बंदा अगर 200-400 महीने के निकाल के मुझे भेज दे उसको क्या फर्क पड़ेगा, क्या बुराई है. मेरी जिंदगी बन जाएगी और वो जिंदगी फिर वो एक्चुअली देखेगा. मतलब ये बिल्कुल एक लाइव टेलीविजन शो है. ठीक है वो जिस तरह का वो एक वो भी आया था पता नहीं टर्नर के क्या फिल्म का नाम था वो ट्रू मैन शो. हाँ मेरी जिंदगी में आपके 500 की वजह से जो तब्दीलियां आ रही हैं, मतलब अगर मैंने मिनी बार से कोक निकाल के पीनी शुरू कर दी है ये आपकी वजह से हो रहा है. आप इसको लाइव देख सकते हो. मेरी जिंदगी में आए हो और ऐसे आए हो तुम. मेरे पेट्रन्स शर्म करो. मेरी जिंदगी ऐसी है, मैं होटल जा रहा था, मैं रास्ते में दुकान रुक गया, बोलते क्या चाहिए, मतलब कोक वोक ले लें बैठे, तो होटल से मिल जाएगी. अली ने सोचा भी नहीं, मैं सोच रहा हूँ अच्छा होटल के अंदर कोक कैसे आएगी. अली के नाम के 4 फॉर्म्स मैंने साइन किए फूड के. कल अली ने कल ना सिर्फ एक दफा मिनी बार खाली की, 2 दफा की, फिर वो बंदा आ गया बाहर के पुलिस बुला ली उन्होंने कि इतना अमीर आदमी FIA वाले आ गए कि 2 बार मिनी बार पूरी खाली हो गई है. अली ने कहा कोई बात नहीं, एक एक कोक उनको भी पिला दी गई, चलो भाई चल करो. ये एग्जैजरेट कर रहे हैं जाहिर है. जब मुझे उसने बताया कि महंगी होगी तो फिर हमने बाहर से ही ली. तो ये मैं ख्याल कर रहा हूं मैं उससे जाया भी नहीं कर रहा पैसे. नहीं, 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 लेकिन थाईलैंड का ट्रिप जो हुआ है अभी रिसेंटली
اپنے پیٹرونز کے لیے شرٹ لیس ویڈیوز آ رہی ہیں اور نیچے لکھا ہے سیکسی تجزیے. خیر وہ تو میں نے ایک دیکھو نا تجزیہ کاری کی دنیا میں ایک نئی جدت پیدا کی. واہ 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 سبحان اللہ. ہاں کہ آج سے پہلے پاکستان میں سوئمنگ پول میں سے پہلے کون ایسا تجزیہ نگار ہے جس کو آپ آدھا ننگا سوئمنگ پول میں دیکھنا چاہتے ہیں؟ اور جو ہمارے میں کیپٹل ٹاک سوئمنگ پول میں سے ویسے شازیب خان زادہ آئی وڈنٹ مائنڈ. شازیب خان زادہ کا سکس پیک ہے بھائی. I just told you that I don't like muscular body. اور شازیب خان زادہ with six packs. I don't want to imagine. Tonight with شازیب خان زادہ. میرے تو ذہن میں یاد ہے کہ وہ سوتا بھی سوٹ پہن کے ہوگا. جو اس کی شخصیت میرے ذہن میں ہے کہ وہ نہا رہا ہے اس نے سوٹ پہنا ہوا ہے نیچے. مجھے لگتا ہے اندر سے شیر ہے وہ. مطلب اتنا شریف بچہ پپو لگ کر جو بجاتا ہے وہ لوگوں کی. شازیب خان زادہ ریسپیکٹ. ہاں مطلب مجھے ابھی بھی یہ ہے کہ جو بنیادی بات ہے نا سوچنے والی وہ یہ ہے کہ اگر یہ جو ہمارے اینکرز ہیں اگر یہ کریں ننگا شو تو ان میں سے کون کون ہے جو ٹریمر استعمال کر لے گا پہلے اور کون کہے گا پھر جان دیو حسن پورا ہی. یار وی آر میمز, میمز کے جسم پہ بال ہوتے ہیں. اٹس اوکے. ویسے آئی ایم شور کسی نہ کسی ایپیسوڈ میں سہیل وڑائچ نے سوئمنگ کی ہے. پھر وینا ملک نے سوئمنگ کی. پم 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 پم. یار مجھے بتاؤ یہ کون سا دور تھا جس پہ یہ شو چلتا تھا. میں نے اس کے پرانے مائی فیورٹ شو, میں نے اس کے پرانے شوز کچھ نکال کے دیکھے ہیں یہ والے. اوئے ہوئے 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 یار اس میں وہ بیڈ ایک ایک سین نا بیڈ روم کا ضرور ہوتا تھا. اسپیشلی اگر وہ کوئی اسٹیج آرٹسٹ یا کوئی فلم ایکٹریس ہے وہ اپنے بیڈ پہ بیٹھی ہوں کہ ایسے آدھی آدھی نا پنڈلیوں تک اس کی ٹانگ یوں ننگی ہے نائٹی پہن کے یوں اور انٹرویو دے رہی ہے پھر سوئمنگ پول میں انٹرویو ہے. اب تو نہیں چل سکتے. مزے کی بات یہ جو گیسٹ کرے سہیل وڑائچ کرے گا. پھر میرا نیند سے اٹھی کمبل سے سہیل وڑائچ. آپ مجھ سے کوئی لوگ پوچھتے ہیں ہو ہیز انسپائر. میں اگر سچ بتاؤں میری پوڈ کاسٹنگ کی نمبر ون انسپریشن سہیل وڑائچ ہے. یار آئی لائک دی گائے. جو سوال وہ پوچھ لیتا تھا اور دوسرے کو بدتمیزی نہیں لگتی تھی. یہ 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 شازیب خان زادہ کرتے ہو بدتمیزی لگتی ہے رائٹ. وہ یار کوئی بھی آپ سے سوال سہیل وڑائچ عبد الرزاق آپ نے بڑے ٹور کی کسی تو ودیشی حسینہ کو دل دیکھ کر آئے ہوں گے. برا بھی نہیں لگا. برا بھی نہیں لگا. اور سوال کیا ہے اپنی بیوی پہ چیٹ کر کے آتے تھے فورن ٹورز پر. اور یار اگلے بتا بھی دیتے تھے. یہی تو خوبصورتی ہے کہ پیار سے نکلوا لو ساتھ سوئمنگ بھی کرو. نہیں یار کبھی بدتمیزی تو کبھی مطلب ابھی بھی جو تجزیے بھی کرتے ہیں سہیل وڑائچ صاحب تو بدتمیزی نہیں. سوال تو آپ دیکھیں پوچھ کے بٹ وہ سوال سارے پوچھ لیتے ہیں. اس پارٹی میں بھی رہے اس پارٹی میں بھی رہے تو کیا کوئی لوئلٹی پارٹی کی نہیں ہے؟ بول دیا کو نہیں ہوتا لالٹی والٹی کچھ نہیں ہوتا. یہ نارمل اس کو نہیں دے گا. یہ اگر مطلب حامد میر شازیب خان یہ کنفرنٹیشنل ہو جائے گا. وہ آگے سے بدتمیزی شروع کر دیں گے کہ بھائی آپ کی ضرورت کیسے ہوئی ہے سوال کرنے کی. آپ خود فلانے چینل میں تھے اب آپ اس چینل میں ہیں آپ کیوں یہاں آ رہے ہیں. اسپورٹ یہی چاہتا ہوں اس طرح لوگوں سے. تو علی تھائی لینڈ گئے مساج تو لیا ہی ہو ننگی ویڈیوز تو ہم نے بھی دیکھی شارٹ لیس تجزیے ہوئے پینٹ لیس تجزیے بھی کیے کبھی. پاپی اور انال گئے دیکھیں پاپی نو نیند نہیں آتی. دیکھیں پتہ ہے اس کے لیے نا مجھے لگتا ہے کہ مطلب پیٹریئن تو وہ ہے نا کہ جو لوگ آپ کا کام پسند کرتے ہیں باہر آ جائے. نہیں پینٹ لیس تجزیے کے لیے ایک گو فنڈ میں شروع کر لیتے ہیں. اور اس میں یہ بھی دھیان ہے کہ ہم ایک شو کر دیں گے اگر ہم کون دیکھو خالی مجھے جوائنٹ اکاؤنٹ بناتے ہیں یہ جو کل سے ہم ہم کر رہے ہیں نا. اور اس کا یہ خیال ہے کہ ہاں مطلب ہر چیز میں نا بتاؤں زندگی میں ایسی بہت بڑی بیوقوفی کی اگر یہ ہمیں ذہن پہلے آ جاتا نا جو ہم 50,000 کا اپنا شو بیچا ہے لاکھ روپے کا بنا کر یہ ہم انٹرنیٹ کو دیتے اس سے ڈبل پیسہ انٹرنیٹ ہمیں دے دیتا کہ ہمیں دیکھنی ہے. واپس خریدا لی. وہ شو بہت اچھا ہے وہ ہم نے ضائع کر دیا یار واپس دے دو. علی کچھ بھی دے کے خرید لو. وہ تو خیر میری پہلی آفر ہوتی ہے
लेकिन मैं उनसे पैसों की दोबारा बात कर लेता हूं। ये हम तीनों ने एक शो बनाया था जो आप क्या हमने नहीं देखा क्योंकि वो देखा जा नहीं सकता। सूंघने को नहीं मिला, चखने को नहीं मिला, बाद में हाथ तो आया पर फिसल गया, मुंह ना लगा हमारे। क्या प्लान्स हैं आपके फ्यूचर तक के? कंटेंट आप पेट्रियन बना रही हैं बेब? यार मैं बहुत सीरियस हो गई तुम लोगों को देख के कि मुझे भी ज़्यादा फ्रीक्वेंटली कंटेंट बना के पोस्ट करना चाहिए और ज़्यादा इसको ज़्यादा सीरियसली लेना चाहिए। और अब मैं इंशाल्लाह जाके, अगर तो बिल्कुल ही जाते ही मैं सो ना गई दोबारा से नींद का गलबा ना आ गया, तो आई विल स्टार्ट टू पोस्ट। सीरियस सवाल पूछ लूँ आपसे? जी जी बिल्कुल, क्योंकि मैंने भी ये ज़िंदगी में बहुत मुश्किल पेश की हैं, क्योंकि घर बार चलाना थोड़ा मुश्किल होता था। जब हम वापस आए तो हम 4-5 नौकरियां करते थे कि घर चले और शाम में 4-5 नौकरियां। हाँ हाँ, देयर वाज वन टाइम मेरा फुल बर्नआउट हो गया था और फिर 5-6 मैंने 7 क्विट की। 5 नौकरियां शहजाद, मतलब दिन में सिर्फ 24 घंटे होते हैं। ये तो सितंबर अक्टूबर 2021 में मेरे पास 4 नौकरियां थी, और ये वो नहीं है सरकारी के में ये वाकई जॉब्स हैं। तो यार चारों जगह पे तुम कैसे जाते थे, सुबह इधर शाम इधर? हाँ, वो बेसिकली जिसका फोन आता है ना कि किधर हो, तो रस्ते में आपकी तरफ, वो जिस भी हालत में छोड़ के उधर। नहीं, मैंने टाइमिंग्स बनाए हुए थे, शेड्यूल किया हुआ था कि यार इस टाइम आऊंगा आपको, 8 से 4 मेरा एक, सॉरी 10 से 4 मेरा एक जगह फुल टाइम था, वहाँ जाता था, फिर एक फुल टाइम मेरी राइटिंग थी तो मैं उनको लिख के भेजता था, कौन से वाले ऑफिस से भेजता था ये नहीं होता। खैर, सो बट ये हुआ कि व्हेन आई टुक इट, आई टुक इट ऑल ऑफ देम। डू यू आल्सो फील लाइक यू डोंट फोकस दैट मच इन टर्म्स ऑफ द टेक्निकलिटीज के स्टूडियो एडिटिंग ये, बिकॉज तुम्हारा जो वो गुजराती लड़कियों को खूबसूरत बनाने का बिजनेस है वो इतना चल रहा है कि यू डोंट वरी अबाउट दिस? नहीं यार, वो इतना नहीं चल रहा। अच्छा, आई डोंट, इसीलिए आजकल तुम टेंशन ले रही हो? इसीलिए नहीं, आई मुझे असल में बात, मसला ये है कि मुझे टेक्निकलिटीज का खुद नहीं पता, मुझे नहीं पता कि ये कौन सी मशीन है और इस कैमरे में और मेरे फोन वाले कैमरे में क्या फर्क है, क्योंकि मैं खुद इतनी जाहिल हूँ टेक्निकली, तो किसी को रखो ना, तो मुझे आइडिया ही नहीं होता कि यार ये, और फिर क्योंकि मेरा इससे काम, मुझे लगता है कि मेरा काम चल रहा है, तो मैं सोचती हूँ कि यार मैं इतना बड़ा स्टूडियो बना के क्या करूँगी, मैंने यही दो वीडियोज बनानी। आई नो कि इट मेक्स अ ह्यूज डिफरेंस कि अगर आपकी वीडियो की क्वालिटी अच्छी हो, ऐसे कोई ऐसी सी वीडियो हो तो मैं, मुझे भी देखने में मज़ा नहीं आता, अच्छी क्वालिटी हो तो ज़्यादा मज़ा आता है देखने में, पर मुझे लगता है कि बस शायद लोग कंटेंट ही देखते हैं ज़्यादा शौक से, मेरा मुझे ये वाला कीड़ा है कि कंटेंट सही होना चाहिए, बाकी तो कोई बात नहीं, बंदा फिल्टर फुल्टर लगा के उसको काबिले देख करके आगे बस कर दे। आई डोंट नो, आपका क्या राय है? मैं तो अब इस चक्कर में हूँ कि मेरे चैनल में से बहुत ज़्यादा प्रोडक्शंस हों ज़रूरी बिल्कुल नहीं है और मुमकिन भी नहीं है कि हर प्रोडक्शन का मैं हिस्सा हूँ किसी भी उसमें सिनेरियो में, बस फिर मैं तुम्हारे स्टूडियो पे आके शूट कर रहा हूं। बिल्कुल, एज लॉन्ग एज मेरे चैनल पे जा रहा है, एज लॉन्ग एज पैसे YouTube के इधर आ रहे हैं। मैं आपको इससे अच्छी ऑफर देता हूं, जो अली और तमकीना जैसे हमारे दोस्त हैं, आर्टिस्ट हैं, ये आप अपना स्टूडियो समझें, आए मेरे स्टूडियो में रिकॉर्ड करें, अपने चैनल पे डालें, कोई टेंशन नहीं है यार, लेट्स बिल्ड थिंग्स, लेट्स वो अननोन लोगों को कह रहे स्ट्रेंजर्स, नॉट अननोन ऑब्वियसली बट लाइक यू नो लाइक आदिल भाई हो गए जो हमारे मतलब अपने दोस्त हैं कम्युनिटी टाइप के। हाँ, सीख सीख कंटेंट देखो ना, वो नहीं तो मैं भी अगर लौरा हूं मुझे पैसे थोड़ी लेकर आ रही है, एज लॉन्ग एज मेरे चैनल पे चले, डाल दे यार 5,000 लोग इसके देख लें, बाकी 20,000 मेरे देख लेंगे। क्या खोया मैंने? मैं तो उसमें इन्वेस्ट भी करूंगा तुम्हारे शो में, मैं उसको और ऐसे 4 ड्रोन यूं। आप कह रहे हैं, आप कह रहे हैं तमकीनत को आप एक्सपोजर देंगे? ऑलरेडी प्रोड्यूसर बन गया ये, आई मतलब हाँ चलो खैर, द लास्ट थिंग दैट आई नीड इज एक्सपोजर नाउ, मेरा बहुत एक्सपोजर हो, एक्सपोजर यहाँ से पता चलता है गुजरात से आई हूँ, एक्सपोजर मेजर बोले, मेजर तो एक्सपोयर क्यों निकला फिर, वरना लोहरी यूजर मेयर प्लेयर एक्सपोयर, और ये है हमारा सीन। हाँ, हमें स्कूल में बताया गया था ये, इट्स आई थिंक इट्स जस्ट इट्स अ वोकल थिंग, नहीं नहीं मसल दैट यू आर थिंक आई एक्सपोयर नो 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 एक्सपोयर कह सकते आई रिमेंबर लेकिन हमें आदत है एक्सपोयर कहने की, कुछ लोग कह ही नहीं सकते। नहीं नहीं आई रिमेंबर दिस यार, हमने प्लेजर कहना शुरू किया, हमने एक्सपोजर कहना शुरू किया, हमें टीचर ने कहा कि ये ऐसे नहीं एक्सपोयर होता है। हाँ, ये मुझे याद है, प्लेजर होता है, वो गलत कहा उसने, जाहिर है आप लोगों ने कह के सीख लिया, कुछ लोग होते हैं जिन्होंने वो जो साउंड कभी निकाली नहीं होती, उनसे निकलती नहीं है, लिटरली आई मेट पीपल इधर लाइक एक्सपोयर, हमने एक्सपोजर लाइक, मैं यही तो बोल रहा हूँ। How can you not hear the difference? नहीं नहीं you can you do hear the difference, मुझे तो
وہ بیوی شیوی نے ٹھیک کیا کہ کیا ہے مطلب اس کو صحیح طرح کیوں نہیں بول رہے, تو مجھے پتہ لگا کہ میں غلط بول رہا ہوں, ورنہ مجھے پتہ ہی نہیں تھا. اس لوگوں سے بولا ہی نہیں جاتا, جو ایکسپوزر والی ساؤنڈ نکلتی ہی نہیں ہے. یہ کچھ ایک دو ساؤنڈز ہیں جو کچھ لوگ مطلب ہوتی ہے پاپولیشن میں, لوگ نہیں فائنر والی ساؤنڈز نہیں بول سکتے. مجھے بتاؤ کہ آپ لوگ انگریزی فلم بغیر سب ٹائٹلز کے دیکھ لیتے ہو؟ زیادہ کمفرٹیبل لگتا ہے کیونکہ سب ٹائٹلز ہوتا ہے, بندہ نیچے پڑھتا رہتا ہے تو آنکھیں تھک جاتی ہیں. اس کے دو ہی مطلب ہیں, نمبر ایک آپ اچھے اسکول گئے تھے, اور نمبر دو یہ کہ آپ کے گھر میں اے سی ہوتا تھا, روم کولر نہیں تھا ہوتا, کیونکہ روم کولر میں آواز ہی نہیں آتی, آپ سب ٹائٹل ہی پڑھتے ہو. تو میں آج بھی فلم نہیں دیکھ سکتا, مجھے یا کولر بھی نہیں ہوتا تھا. یہ ہوتے ماس ایکسیپٹیبل جو, یہ عوام کو پسند ہے نا, یہ ہمیں عوامی کانٹینٹ. بھائی جس طرح وہ نوم چومسکی بھی بولتا ہے, اب میں نے اگر کبھی ایک رائٹ ہینڈ سے کچھ نہیں اٹھایا تو میری بائسپ نہیں بنے گی. سو دیئر سرٹن ساؤنڈز, وہ اگر آپ نہیں, لیکن تمہاری لیفٹ ہینڈ کی بنی ہوئی ہے, ظاہری بات ہے یار. ہم نے نورانی قاعدہ پڑھا ہوا ہے, ہماری ہر طرح کی ساؤنڈ نکل آتی ہے. اب آپ افریقہ جائیں گے, وہاں ٹرائبز ہوتے ہیں, ہم اس کو بولیں گے اونگ ٹرائب, دیٹس ناٹ دی ایکچوئل ساؤنڈ. وہ جب وہ ایکچوئل ٹرائب والے بولیں گے, آپ بولیں گے اچھا یہ ساؤنڈ میرے سے نہیں ریپلیکیٹ ہو رہی, بیکاز ہماری لینگویج میں اس طرح اونگ ٹائپ ساؤنڈز نہیں ہیں. جیسے آپ فرینڈ سنتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے وہ خ خ خ بہت اس طرح کر کے بول رہے ہیں, کیونکہ ہم ریگولرلی اس طرح کی نہیں بولتے, تو ہمیں اس وہی لفظ اس طرح بولنا مشکل لگتا ہے. جیم اپیل ہو جاتا ہے یہاں پہ, وہ جیم اپیل جو ہے نا, جیم اپیل شہزاد تھوئی فرانس سے جس کو اسٹوڈیو. اچھا اب تم یہ لوگوں کو بتا رہے ہو چار لفظ فرینچ کے بھی آتے ہیں؟ نہیں سر, کیونکہ میں نے یہ سب سیکھا تھا جب میں اسٹوڈنٹ تھا, تو آج بھی مجھ سے کوئی پوچھتا ہے آپ کیا ہیں تو ہم بولتے ہیں آئی ایم اسٹوڈیو, کیونکہ مجھے آتا نہیں, آئی ایم کومیڈیو کیا. سو جس ہوئی اسٹوڈیو کا مطلب آئی ایم اسٹوڈنٹ, کیونکہ میں نے یہی سیکھا زندگی کا زندگی کے اسٹوڈنٹ ہوتا. اس کے آگے میرے پاس کچھ نہیں, اس کے آگے پھر ہی موسے یہ خان صاحب, اور دوسرا یہ تاریخ کے بھی اسٹوڈنٹ ہیں. دیکھیں جی, کوئی ان سے بہتر اور کوئی نہیں جانتا. جو جرمنی اور جاپان کا بارڈر تھا وہاں میں کھڑا تھا, اور آپ کو پتا ہے ویری فیو ان دی آڈینس پرابلی نو کازاکستان ہسٹری بیٹر دین می, دیٹس مائی فیورٹ عمران خان. نہیں نہیں ازبکستان نہیں, تاجکستان کازاکستان ٹائپ جگہ میں تھا. آئی پروبلی نو ازبکستان بیٹر دین دی پیپل آف ازبکستان, اس سے بہتر. اس ٹائم میں رک گیا کہ یار اب کریٹیسائز نہیں, اب سلام ہے کہ یہ بندہ ایسا ملک جو اس کو کل پتا چلا کہ یہ ملک ہے, ادھر جا کے ان کے لوگوں کو بول رہے آپ سے بہتر آپ کی تاریخ. میں اگر جرنلسٹ ہوتا ہوں بولتا سر نیشنل ڈے بتا دیں, ہمارا ہماری آزادی کا دن بتا دیں. اس سے پہلے وزیر اعظم کون تھا یہ بتائیں, نہیں اس کا نام لے کے بتا دیں جس کے ساتھ گئے, اس کا برا نام. اینڈ گیم کر دی تھی. نہیں لیکن پتہ ہے اس میں چیز ہوتی ہے کہ یہاں یہاں تو ظاہر ہے وہ کوئی ایک کتاب پڑھتے ہوں گے پچھلی رات کو اس ملک کے بارے میں, یا پھر وہ دوسری بات ہے, ایک دوسرا والا ہے. تین چیزیں ہیں, دوسری چیز یہ ہے اگر میں صرف ایک بات کہہ دوں, ہمارے سب سے اوپر کے ادارے کے ایک سب سے قریب کے انسان نے مجھے یہ بولا ہے کہ خان صاحب نے اپنی, خان صاحب اس طرح بات کرتے ہیں جس طرح انہوں نے اپنی زندگی میں ایک کتاب بھی نہ پڑھی ہو. تو یہ کافی اوپر سے یہ خبر آئی ہے. دیکھیں ایک تو یہ چیز ہو سکتی ہے کہ وہ ایک رات پہلے ایک پوری زخیم ہسٹری کی کتاب پڑھ لے, ایک کتاب کسی ملک کی, وہ زخیم نہ بھی ہو, وہ باریک ہو, وہ بالکل ایڈیٹس گائیڈ ہو, لیکن وہ پڑھ لیتے ہیں تو اس سے ان کو لگتا ہے کہ ویکیپیڈیا پیج جا کے پڑھ کے آ جاتے ہیں. ہاں دوسرا یہ ہے کہ ان کو کوئی جو بریف کرنے والا بندہ ہے نا, وہ جب بریف کرتا ہے تو وہ اتنا کوئی شاندار آدمی ہے, تیسرا والا اتنا کوئی شاندار آدمی ہے, اتنے طریقے سے کہتا ہے بندہ, کہتے ہیں مجھے سب سمجھا. تیسری آپشن, تیسری وہی جو جم بوائز والی ہوتی ہے کہ اگر آپ نے ملک میں آپ کی اگر تین چار گرل فرینڈز رہی ہیں تو آپ کو لگتا ہے اس سے میرے سے بہتر کوئی جانتا ہی نہیں. آپ کو کل پتا چلا زینہ تمان کے بارے میں؟ یار ہاں تمہیں کیوں نہیں پتا, یہ بڑے سادہ, ادھر تو نعرے لگتے ہوتے تھے اسٹیڈیم کے اندر زینہ تمان کا, یہ کہ بھائی عمران بھائی عمران بھائی, لیول ہے بھائی, لیول ہے خان صاحب. خان صاحب کا اپنا ٹائم لیول تھا یار, خان واز اے ہاٹ بوائے. اب پتہ نہیں لوگ کیوں اتنے سمپنگ کرتے ہیں. 70 سال کے عمران خان صاحب سے زیادہ ہاٹ کتنے لوگ ہیں ادھر بتاؤ یار. اب آئی ڈونٹ نو, آئی ایم ناٹ دی رائٹ کوسچن ٹو آسک. آپ ایک جنرل 70 سال کا انسان کا سوچیں اور پھر خان صاحب دیکھیں. نہیں میں نہیں دیکھتی. وہ جو ہمارے وہ جو بڑے والے ادارے کی جو بات کر رہے ہیں ان کے پیٹ دیکھیں, خان صاحب بہرحال فلیٹ ہے. اپنا ٹڈ دیکھا سی تو
میں خان صاحب کی فٹنس کا آپ اس سے حساب لگائیں, نیو یارک چھوڑ کے صوفی سہل آئے پاکستان کہ میں نے چلانی ہے ریولیوشن, خان صاحب نے بولا آج اسٹیج پہ پش اپ کر دیں. سلمان احمد نہیں جنون کا, اس سے خان صاحب نے اسٹیج پہ پش اپ کرنا ہے. وہ دکھانا چاہتے تھے کہ ہم نواز شریف کے لڑنے کے لیے تیار ہیں, اب ہم پش اپس کریں گے. نواز شریف نے ان کے ساتھ کشتی کرنی تھی, کشتی کرتے تو خان صاحب ویسے نواز شریف سے ہار جائیں, کشتی میں مشکل ہے. اس نے اوپر بیٹھ جانا تھا, کہنا تھا ہل کے بہا دے. تو ان کو لگا سلمان احمد کا بھی ٹڈ تو نہیں ہے, پش اپ کر لے گا. وہ اپنی صوفی کیپ پہن کے پش اپ پوزیشن میں آیا. اگلے دن اس نے واپس لی فلائٹ نیو یارک, کلیا پڑی نہیں, ایسے سے چلتا ہوا ایئرپورٹ پہ جا رہا. سو رہا بھائی, جنون اور عشق سے آزادی ملتی ہے, پش اپ کا کسی نے کچھ نہیں کہا. اس کے بعد اس نے گانا بنایا تھا سول ٹو سول. یار اس کے بعد پورا ہفتہ اس کی قمیض نہیں خود اتارنے ہوگی, انہیں ایسے بازو ہو گئے, انہیں کوئی بندہ آ کے اترواتا ہوگا سر آپ کی قمیض چینج کروا. اپنے ایج گروپ میں کہاں تھا فٹ پانی نہیں کرنے ہوتا ہوگا اس سے, یوں کر کے بازو آکڑ جاتے ہیں. ایون آپ مطلب ینگر کرکٹرز دیکھ لیں کہ وسیم اکرم لیجنڈ ہے. وسیم اکرم کمرے میں آتے ہیں, وسیم اکرم میں عمران خان سے نہیں ملا, سو آئی کانٹ سے اباؤٹ عمران خان. وسیم اکرم از دی اونلی پرسن دیٹ آئی ہیو سین دی روم سٹاپ. یار وسیم اکرم از آلسو ریئلی ٹال, ہی از اے بٹ اٹس وسیم اکرم رائٹ, کہ آپ ریسٹورینٹ میں کھانا کھا رہے ہیں وسیم, لائک آپ یو کین فیل دی وائب چینج, کمرہ مطلب فریز ہو گیا, وہ ایک پریزنس ہے. بٹ فلیٹ نہیں ہے, ڈسپائٹ آل دیٹ فٹنس بھائی, فلیٹ ہونا نہ ہونا میں وہی میں نے کہہ دیا کہ وہ کوئی وہ آئی لائک دیٹ پارٹس میبی دیٹس وائی. یہ جو ہے نا یہ عمران خان وغیرہ یہ سب کا یہ کمرہ رک جاتا ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو وہ عادت رہی ہے نا کہ سب کی اٹینشن لینے کی, مطلب انہوں نے پورا اسپورٹس کریئر. اور پھر یار لوگ عاشق بھی تو ہیں نا, لائک پیپل جینوئنلی یار, وہ جیسے کہتے ہیں اسٹار اسٹرک والا سین وہ. اور ویسے بھی پتہ ہے ان کو بڑی عجیب سی ان کی باتیں ڈیولپ ہوتی ہیں. وہ جس طرح حسن چیمہ مجھے ایک دفعہ بتا رہا تھا کہ نیٹ چل رہا تھا اور ہم کھڑے ہوئے تھے, ٹیم ساری کھیل رہی تھی, اور اتنی دیر میں وسیم بھائی اور رچرڈز آ گئے گراؤنڈ میں, تو وہ ایک دوسرے سے انہوں نے ملنا شروع کر دیا اور کوئی بات چیت شروع کر دی گیم کے اوپر. اور جب سارے بچوں نے دیکھا سمیت ہمارے کہ جی وسیم اور ویو کٹے کھڑے ہیں اور باتیں کر رہے ہیں, تو انہوں نے گول دائرہ بنانا شروع کر دیا, سارے آنا شروع ہو گئے, میچ چھوڑ دیا انہوں نے کھیلنا, اور اب کھڑے ہوئے ہیں اور سن رہے ہیں ان کی باتیں. تو جب وہ ختم, ویسے ہی جیسے جب میں آتی ہوں تم لوگ ارد گرد اکٹھے ہو جاتے ہو, وہی والا سین. تو جب وہ ختم ہو گیا تو وہ بعد میں چیمے نے اس کو وسیم اکرم کو کہا کہ یار یہ بڑا عجیب سا ہے کہ آپ فوکسڈ رہتے ہو اپنی بات پہ, ہم جیسے بندے کو ہلکا سا لگتا ہے کہ کوئی دیکھ رہا ہے مڑ مڑ کے تو ہم لوز کر جاتے ہیں, اگر کوئی قریب ہی آ کے کھڑا ہو جائے تو پھر تو ہمارے لیے بہت مسئلہ ہو جاتا ہے. تو وسیم اکرم آگے سے کہتے ہیں کہ کون کھڑا تھا, دیکھا مطلب جو ہم سارے کہتے کب, نوٹس ہی نہیں کرتا کہ اس کو 25 لوگوں نے گھیر کے رکھا. اتنی ہائٹ پہ ہیں ان کا نہیں دھیان پڑا ہوگا ارد گرد بچے کھڑے ہیں, اور کے ساتھ تھا بھی ویو رچرڈ, اور دو میں اتنے تو ویو رہے ہوں گے کہ تھلے ہر نہیں پتا لگ گیا کیڑیاں کتوں آئی ہیں. یار وسیم بھائی, وسیم بھائی تو یار بچپن سے فیوریٹ پرسنالٹی بھی ان کی, وسیم بھائی یار سینس آف ہیومر کیا بات ہے, وہ مزنگ مزنگ تو پھر مزنگ ہے نا. یار وسیم بھائی یاد ہے تمہیں کھڑے کھڑے دور سے گندی گالیاں نکالنی شروع کر دیتے تھے ہمیں, ہمارے ساتھ ہی نہیں کیا انہوں نے, ہمارے ساتھ ہی مطلب سٹیڈیم یار میچ کے دوران بھی اندر آپ دیکھ رہے ہیں وسیم بھائی جا رہے ہیں وہ ہاتھ ہلا دیں گے وسیم بھائی تیری بہن, ساتھ ہی بندہ کہتا ہے او شٹ. یہ شعیب نے بڑا ٹرائی کیا ریپلیکیٹ کرنے کا, بٹ اس کو واپس کبھی کبھی پڑ جاتی تھی. وسیم بھائی پہ نا بڑے بڑے وسیم کے سینئر کرکٹرز سلیم ملک ٹائپ وہ آنکھیں نیچے کر لیتے تھے کہ یار سلیم ملک کے ساتھ بات زیادتی کی, ایک کو تو کرنا تھا نا, سب نے کیا تھا تو پھر ڈو اٹ سمارٹلی نا, پکڑے نا سب نام فہرست میں اور بھی تھے, انہوں نے باقیوں کے لیے قربانی دی, ایک کو عبرت کا نشانہ بنانا ہوتا ہے. ہاں گڈ پلیئر, اب پرابلم پتہ کیا ہے, پرابلم یہ ہے کہ ٹھیک ہے اس کو پاکستان کرکٹ کا نمائندہ نہ بنائے, مطلب اس کو پی سی بی چیف نہ بنائے یا اس کو
کرکٹ میں نوکری تو کرنے دیں, نوکری تو کرنے دیں نا اس کو, مطلب اتنے سال ہو گئے ہیں بےچارا بغیر نوکری کے, وہ کیا کرے. اعجاز احمد نے کسی کا کچھ, اعجاز احمد قتل کا الزام تھا کیا تھا؟ اعجاز احمد یہ تو مجھے پتا نہیں, ایک باؤنس چیک کا کیس اس پہ تھا, گرفتار ٹائپ ہوا تھا یا بیل ہو گئی تھی, واٹ ایور. اعجاز احمد اور سلیم ملک کا لائف کر لیتا ہوں, کوئی فیکٹ چیک. دو مہینوں کے میاں نا اعجاز احمد اور سلیم ملک کی شادی ہے, سانڈو جسے کہتے ہیں ہم. ہاں سانڈو کہتے ہو تم لوگ؟ ہاں یہ تو مجھے بھی لوگ پیار سے کہتے ہیں. ہم زلف کہتے ہیں جن کو, وہ سانڈو نہیں سینڈو کہتے ہیں تجھے. میں کر رہا ہوں کہ یہ بالکل ہی, میں نے سوری اعجاز بھائی اگر میں نے بالکل ہی کوئی غلط خبر دیکھ کر غلط, کاٹ دے نا بعد میں ایڈٹ کر, میں معافی مانگ لی, میں نے کوئی غلط میری انفارمیشن آ گئی. تم نے یہ کوئی الزام تو نہیں لگایا, تم نے پوچھا ہی ہے کہ ایسا کچھ تھا یا نہیں تھا؟ اعجاز احمد تو انڈر 19 کا کوچ رہے ہیں پاکستان کے. یار اعجاز احمد جو کھڑے ہو کیوں ٹو اپ فل نکال کر شاٹ مارتا تھا نا, وہ بھی ایک سین تھا. اعجاز احمد کا یہاں بیٹھو تو فل پیچھے سے یوں ڈکی باہر. لیکن وہ پہلا پاکستانی تھا نا جو فیلڈنگ کر لیتا تھا. یار ویسے آئی تھنک میاں داد بھی فیلڈنگ کر لیتے تھے, میاں داد بھی سلپ سلپ یہ وہ کیچ ویچ سارے بھاگ بھی لے. رمیز راجہ نے ہمارا 92 کا کیچ لیا یار. ہاں اس کو کیچ لے کے جو بھاگا تھا دیکھو تو پورا چھجا اس کا اوپر نیچے, بال بہت تھے اس کے, رمیز راجہ کے بہت بال تھے یار. وسیم راجہ کے نیچے تھے, رمیز راجہ کے اوپر, رمیز راجہ ہاں اس کے اوپر بہت ایسے. ابھی بھی وہ اپنے بال ہیں ان کے ابھی تک بھی, میرے خیال میں کافی بال ہیں, بہت بال میرے سر سے تو اتر گئے ہیں, رمیز بھائی کے بال نہیں اترے بھائی. کون سے تیل لگاتے ہیں؟ تیل سے یاد آیا کہ وہ ایک تیل ہوتا ہے, اللہ خیر یار. ایک تم لوگوں کو گلا ہوتا ہے کہ میں بہت صاف ستھری اور درمیانی کامیڈی کرتا ہوں, میں تیل پہ آؤں تو ایک دم سے میں نے ہو ہو تو نہیں کہا, میں نے کہا یا اللہ خیر کہیں مہنگا تو نہیں ہو گیا پھر سے. شور ہم سب کو پتا ہے تم کہاں تیل لگا رہی تھی. چلو بکواس تم لوگ بہت ہی گھٹیا, بالکل میں کوئی غلیظ بات نہیں کرنے لگا تھا اور نہ میں کرتا ہوں. میں سوچ رہی تھی کہ تیل پھر تو نہیں مہنگا ہو گیا, یہی سوچ رہی تھی, یہی تو تمہارے مسئلے, یہ میرے دماغ میں بیٹھا ہے اس کو پتا ہے. آگے چلو تم کروڑوں پہ بیٹھی, اس کو مسئلہ تھا تیل, 300 سے 350 تو نہیں ہو گیا, شاید ہسپتال بیچنا پڑے. میرے پاس کون سی گاڑی ہے, مجھے کیا ٹینشن ہے, میرے پاس تو گاڑی بھی نہیں ہے, ڈرائیور ہے صرف. ایک تیل ہوتا ہے تارا میرا, ہاں ہاں جس کے بارے میں مشہور ہے کہ بہت بالوں کے لیے اچھا ہوتا ہے. یار اس کی سمیل بہت گندی ہوتی ہے, سمیل کو تو چھوڑ ہی دو, وہ تو بڑی دیر بعد پہنچتی ہے آپ کے نتھنوں تک. کیوں تمہاری ناک کیا تمہارے پچھواڑے میں لگی ہوئی ہے؟ نہیں جب وہ سر میں سے یہاں تک پہنچنے میں تمہیں دیر لگتی ہے, یہ ناک ہے یہ سر ہے. وہ جب سر کے اوپر پڑتا ہے تو پہلے تو وہ سکن جلاتا ہے, سمیل تو بہت پاد کی بات ہے, وہ لگتا ہے بہت زیادہ. اور وہ جو آپ کی چمپی کر رہا ہے نا, مطلب ایک تو آپ کا سر چلے جا رہا ہے, دوسرا یہ کہ اگر آپ کی اس نے اکھ میں اپنی انگل دے دی ہے نا تیل والی, تو آپ ایمرجنسی میں پہنچ رہے ہیں اسپتال کے, اس سے نیچے کی گیم نہیں ہے. وہ یار تارے میرے کا ایک اور بھی ایک کڑوا تیل, اسی کو کڑوا تیل یار وہ کون سا ایک ہوتا ہے, ایک اور بھی لڑکیاں اکثر لگاتی تھیں ہاسٹل میں, جن کے سر میں جوئیں بہت ہوتی تھی, وہ کوئی ایک تیل لگاتی تھی کہ اس سے جوئیں مر جاتے ہیں. یہ آئی ایم شور, مجھے نہیں پتا, آئی ایم شور تارا میرا ہی ہوگا ایگزیکٹلی, ایک چیز جو کسی کو مار دے آپ وہ سر میں ڈال رہے ہو. کیا آپ کے بال نکلے؟ میں تو میں کل یہی تو کہہ رہی تھی کہ بالوں کے بارے میں لوگ بہت وہ ہوتے ہیں, میں بھی لگا لوں ایسے اپنے سر میں, اگر میرے بال زیادہ اس سے کم ہونے شروع ہوئے تو میں لگا لوں گی. کولیسٹرول کی مجھے پرابلمس ہیں, کسی نے بولا ہے کوکونٹ آئل یوز کرو, اٹس اے لاٹ ہیلدیئر. کہاں یوز کرو؟ کوکنگ میں. میں لے آیا کوکونٹ آئل, دیسی گھی استعمال کرو, تھوڑا کرو پر دیسی گھی کرو. میں لے آیا کوکونٹ آئل, میں نے کوشش کی کچن ورانڈا ہر جگہ سے, تو گھر والوں نے بولا تو بنا لے, ہم اس پھر کچن میں اور کچھ نہیں بنے گا. اگر تم نے آئندہ کوکونٹ آئل یوز کیا, ہم کسی اور گھر شفٹ ہو رہے ہیں. کسی کو اگر چاہیے تو وہ ان یوزڈ اتنا بڑا کوکونٹ کے ہاتھ سے میں ہیلدی کھاؤں گا. نہیں میں کر چکا ہوں. کوکونٹ آئل کا مسئلہ یہ ہے کہ آپ بینگن بنا لو, ٹینڈے بنا لو, دال بنا لو, سب کا ذائقہ کوکونٹ, کوکونٹ کیونکہ جو فلیور آپ کو کوکونٹ کا آئے گا تو آپ کے وہ ایک سینس اتنی زیادہ وہ ہو جاتی ہے کہ پین میں ڈالتے ہو وہ پھر کچن میں کچھ اور نہیں ہو سکتا کوکونٹ آئل. اور یہ جو تم نے مشورہ دیا نا کہ وہ سب چھوڑ دو بس تم لوگ دیسی گھی کھا لو, دیسی گھی کہاں سے ملے گا؟ گجرات میں تھوڑی رہتے ہیں ہم, گجرات میں بھی نہیں ملتا یار, جو آس پاس کے گاؤں ہیں گاؤں سے تو بالکل ہی نہیں اصلی ملتا. آپ گھر میں بنا لو تو اور بات ہے. کیسے بنتا ہے گھی؟
लेकिन फिर घर में आपके वो सही वाली पराठे हों तो घर में फिर सही वाला दूध आना चाहिए, उसके ऊपर मोटी मलाई आए, वो मलाई उतार के आप उसका मक्खन बनाए, मक्खन को गर्म करके फिर आप उसका घी निकालें। घी बनता कैसे? सैचुरेटेड फैट राइट? हाँ तो बताया तो है, तो मैं कैसे दूध गर्म करी जाओ एंड में घी निकल आएगा। ओ मतलब लख दी लाना तेरते भैया इंज नहीं बनदा। ओहो मतलब वही प्रोसेस क्या बॉईल करना है भाई? दूध के ऊपर से जो मलाई उतरती है पहले आपको मलाई उतारनी पड़ती है उसको। हम लोग घर में ऐसे बनाते हैं, मलाई इकट्ठी करें, मलाई इकट्ठी करने के बाद फिर उसका वो बनता है, मतलब उसको आपने उस थोड़ा सा उसमें दही डाल के उसको आप बेशक वो ब्लेंड करें ज़्यादा ज़्यादा, उसके ऊपर मक्खन आ जाता है। जो मक्खन आएगा उस मक्खन को फिर आपने पकाना है, जब वो पकेगा पक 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 के वो जो पूरी वो लस्सी सी एक बन गई उसको पकाएं, फिर उसके ऊपर घी आ जाएगा। आसान नहीं है, डायरेक्ट मक्खन में खाना पका लो। तेरे कितों लबेगा होता है देसी मक्खन तो मिल जाता है। मक्खन भी हमें क्या पता कौन वो सा वाला कौन सा मक्खन मिल जाता है यार। लाइक सो बेसिक ये जो ब्लू बैंड शू बैंड है ये तो मार्जरीन होता है राइट, दैट्स नॉट इवन बटर जिसको हम बटर बोलते हैं। हां वो और है एक्चुअली बटर अगर लें तो वो बटर नहीं होता यार। बस्ता फिर वही है, वो वैसे ही है जैसे आपको देसी घी भी मिल जाता है आपको मार्केट, आप अभी डिपार्टमेंटल स्टोर में जाओ तो घी भी मिल जाएगा आपको। हां सो जो बटर बटर बोलते हैं कि ये बटर वो भी बटर नहीं होता। हमें क्या पता होगा, तुम कह सकते हो तो बस। अच्छा दिस आई नो कि जो हनी मिलती है वो तो हनी नहीं, हनी तो हनी है ही नहीं, ऑर्गेनिक हनी तो मर मर के कहीं आपको किस्मत से मिल जाए। और वो इतना महंगा, अब देसी घी भी आपको मिल जाता है असली वाला भी, लेकिन वो इतना महंगा हो गया है कि then you think यार do I really need it? People are like honey is very good, तो कहां से लाऊं? अगर हनी जो लार्जी क्लियर है तो आएगा भी तो वो बहुत महंगा। अगर हनी क्लियर है तो वो ठीक है ही नहीं। नहीं यार जरूरी नहीं है, हनी बहुत सी फॉर्म के होते हैं, डिपेंड करता है आपने कौन से दरख्त पे लगी हुई, कौन सी मक्खी का है, उसकी शक्ल सूरत सब डिफरेंट होती है। बिल्कुल ठीक है, क्लियर करने की जरूरत आपको क्यों पड़ी पहली चीज। दूसरी चीज अगर वो बिल्कुल ठीक हनी भी था, अगर वो क्लियर है तो इसका मतलब है पेस्चराइज हुआ है। अगर वो पेस्चराइज हुआ है तो आपने उसके आधे न्यूट्रिएंट्स तो वैसे ही मार दिए, तो इसलिए हनी वाला तो खुद छत्ते से उतार लो तो उतार लो। नेपाल में एक साइकेडेलिक हनी होती है जो पहाड़ों पे उगती है, और वो मैंने सुना है वो बीज जो है वो भी कुछ ऐसी टाइप होती है, कोई वो रॉक म्यूजिक बजा रही होती है ऊपर पहाड़ों पे, तो गिटार पकड़े दे रहे और वो आपको जान पे खेल कर। और वैसे भी होता है मक्की के छत्तों से हनी वैसे ही निकालना ग्राउंड पे मुश्किल होता है, पहाड़ के साइड पर जाकर हैंग होकर। तो यार मौली शौली कर लिया करें, इसमें कौन सी ऐसी मौत आई है? वही साइकेडेलिक हनी चाहिए। अपेरेंटली वो बहुत ही अच्छी होती है, वो जो करते हैं ना फिर वो जो मजा है, और ये सेंचुरी से लोग कर रहे हैं, फिर हम कहते हैं कि ये साइकेडेलिक जो है ये बच्चे का भाई कितने और ऑर्गेनिक कर रहे हैं। अच्छी है भाई ऑर्गेनिक साइकेडेलिक्स। और ये अमूमन साइकेडेलिक्स के रूट्स ऑर्गेनिक, डाउनर भी नहीं होते और हैंगओवर भी उस तरह का नहीं होता जितना बाकी ड्रग्स का, और आपके बॉडी को भी समझ में आ जाती है वो तो। ये अल्कोहल आपकी बॉडी स्ट्रगल करती है प्रोसेस कर, साइकेडेलिक यूं निकलता है। मौली भी आपकी बॉडी स्ट्रगल करती है प्रोसेस करने के लिए, आपकी बॉडी को शॉक हो जाए फिर शहजाद आज मैं मतलब हमने ये चीजें सुनी हुई है और आपको बता रहे हैं हमने की नहीं हुई तो रिसर्च रिसर्चर्स इनकी शक्लें देख के रिसर्चर्स यार इवन अगर आप रिलीजियस पर्सपेक्टिव से देख लो हनी इज ग्रेट, तो अगर हनी में उसके शरूम्स और हलाल ग्रेट बोले खाओ बनाए हमने, तो मतलब अगर हर जगह लगे हुए जानवर खा रहे हम क्यों ना खाएं? हम कोई जानवर हैं? ये उस तरह की बात है, आप किसी को बोलो के आप रोड क्रॉस कर रहे हैं सामने जीब्रा क्रॉसिंग है, असी को जीब्रा ने आपके गुलाम हैं, हम कोई गुलाम टाइम। चल यार बस कर दे, वो पिज़्ज़े का स्लाइस मुझे पुकार रहा है एक बड़ा। चले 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 बहुत अच्छा लगा, इसमें से 10 मिनट अली आफ्ताब के चैनल पे जाएंगे। दस भी नहीं जाने से तुम मेरे से लिखवा लो, ये कभी भी नहीं चलाएगा अपने चैनल। मैं पूरा चलाऊंगा बगैर काटे। तीनों डालते हैं, तीनों अपने चैनल में डालते हैं, तीनों नीचे वो डाल दे, तुम्हारे एडिटर को बोलो सारी चीजें। तुम्हारे किसको का एडिटर को? इसका एडिटर ना और इसी का एडिट करके तुमने हम तीनों को। अच्छा तमकीनत ने अपना एडिटर कर लिया, अच्छा समझ गया बच्चू। मैंने पूछा किसका एडिटर की मुझे किससे मांगना पड़ेगा, किसका? मेरा है नहीं, उसी का है तो तुम्हारा है तो बता दो, हम तो पूछ रहे हैं। तो बनने वाला था एक एडिटर। ओके हमारी अल्लाह हाफिज़ अधूरी कहानी, हमारी अधूरी। चलो पाकोला पिलाओ हमें।
अली कुछ गाना सुना दे, साउंड साउंड प्रूफ कमरा। मैंने आज तक किसी ऐसे रिक्वेस्ट नहीं की, मुझे बेशर्मी होती है, मुझे शाहराम अजहर की आवाज इतनी पसंद है, इतनी पसंद है, इतना मेरा दिल चाहता है कि वो जब पॉडकास्ट पे आए कि शाहराम गाना सुना दे यार गाना। लेकिन मुझे इतनी बगैरती लगती है क्योंकि मुझे अगर कोई बोले ना आप कॉमेडियन जोक सुना दे, मेरे दिल से चंड मार दूँ उसके मुंह पर। लेकिन ये एक साउंड प्रूफ कमरा, अली की आवाज। अच्छा वैसे आपस की बात है, मैं गा देता हूँ, लेकिन आपस की बात है, साउंड प्रूफ कमरा कोई इतना अच्छा नहीं होता गाना गाने के लिए, उसकी वजह ये है। हाँ मतलब थोड़ी सी तो आपको कहीं किसी जगह पे शीशा या कोई ऐसी चीज चाहिए जहाँ वापस आए, चाहते हैं ना। अच्छा हाँ जबरदस्त। तुम इसके मुंह की तरफ देख के माशाल्लाह कितने दरवाजे जितना तो मुंह है उसका, उसके मुंह की तरफ देख के गांठ टकरा टकरा के डिफरेंट फतसता मुर्तफा पोटो हार से टकरा के वापस आएगी। ये जो साइड स्क्रीन होती है ना क्रिकेट में, छत पे है वो थोड़ा बहुत है, इसलिए मैंने छत खुली छोड़ दी, ऊपर मुंह करके गाना गा। मुझे तुमसे है कितने गिले, क्यों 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 तुम कितने दिन बाद मिले, आगे क्या था, हाँ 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 बोलो इतने दिन क्या किया, क्या किया क्या किया क्या किया, तेरा नाम लिया हो तुझे याद किया, हो तेरा नाम लिया तुझे याद किया, तुझे याद किया तेरा नाम लिया, पिक्चर की टिकट मंगवाई नहीं नहीं, नहीं नहीं नहीं, कोई अच्छी खबर तुम लाए नहीं नहीं नहीं, नहीं। किसी का मेरे तुम आए, बोलो प्यार में तुमने किया, क्या किया क्या किया क्या किया, तेरा नाम लिया हो याद किया, हो तेरा नाम लिया तुझे याद किया, तुझे याद किया तेरा नाम लिया। वेलकम टू द न्यू एरा ऑफ द पाकिस्तान एक्सपीरियंस इन द स्टूडियो, वेलकम टू अली आफ्ताब YouTube चैनल, वेलकम टू नो फिल्टर तमकिनत YouTube चैनल। अगर आप आइंदा से पाकिस्तान एक्सपीरियंस देखना चाहते हैं तो लॉग ऑन टू www.youtube.com/aliaftab से। मेरा तो आपको पता ही है patreon.com/aliaftab सईद। अली आफ्ताब को अगर आप सपोर्ट करना चाहते हैं तो 03256 tetra 592 डायरेक्ट नंबर पे सेल्फियां भेजे। तमकिनत का नंबर है 03487 अच्छा मेरे फोन पे कोई सेल्फी ना भेजे। कल ही हमने इसको वहीद का कबाब खिलाए फ्राइड कबाब वहीद के, बहुत अच्छे थे बंस रोड वाले, बहुत अच्छे थे, बहुत अच्छे थे। कराची के खाने लाहौर से हम आए आज फॉर द रिकॉर्ड, हाउ वाज द हॉट एंड स्पाइसी रोल? पूरे लाहौर से पराठा रोल नहीं बन सका। हाउ वाज फेमस सोस पिज्जा? टेस्टिमोनियल, ये तो मैं कब से कह रही हूँ कि कराची जैसा खाना लाहौर तो कहीं, मतलब पहले के 20 नंबर कराची के, 21वें नंबर पे भी पता नहीं शायद लाहौर आता है कि नहीं आता, कराची के खाने का कोई मुकाबला। मैंने कहीं से बुरा खाना नहीं खाया कराची में, सिवाय अपनी एक दोस्त के घर में गई थी और उसकी चाची थी कि पता नहीं कौन, उन्होंने बहुत बुरा खाना बनाया था, उसके अलावा मैंने कराची में कहीं से बुरा खाना नहीं खाया। कराची आएं, खाना खाएं, हमारा स्टूडियो चेकआउट करें, थैंक यू सो मच, गुड बाय, स्वादिका। मसाज पार्लर से सीख गए, मसाज पार्लर।